दोस्तों ड्रामा सीरियल बेसाज जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग होता जा रहा है और इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड में आप लोगों को क्या कुछ दिखाया जा सकता है और इस ड्रामे की पूरी कंप्लीट प्रेडिक्शन आपके साथ शेयर करेंगे और इस ड्रामे की पूरी डिटेल्स आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अब दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस ड्रामे को 28 नवंबर 2021 को नशर किया गया था इसका पहला एपिसोड। अब दोस्तों अगर बात की जाए कि ये ड्रामा कौन से चैनल पर नशर किया जाता है तो ये ड्रामा हम टीवी पर हर संडे रात 9 बजे नशर किया जाता है। अब अगर बात की जाए कि इस ड्रामे को बनाया किसने है तो इस ड्रामे को बना रहे थे एमडी प्रोडक्शन वाली यानी फ़हीम बन्नी और मोमिना दुरैन। अब अगर बात की जाए इस ड्रामे के डायरेक्टर के हवाले से, इस ड्रामे को डायरेक्ट किया है फ़हीम बन्नी ने और इस ड्रामे की कहानी लिखी है अनीका अनायत ने। तो दोस्तों आगे बढ़ने के साथ ही अगर बात की जाए इसके कास्ट के हवाले से तो इसकी कास्ट में आपको नजर आएंगे असफर रहमान जो कि जहांजेब का रोल प्ले कर रहे हैं और इनके साथ आपको नजर आएंगी अनमोल बलोच जो कि आफरीन का रोल प्ले कर रही हैं। अब वहीं दूसरी तरफ मिर्ज़ा ज़ैन बेग जो कि मुर्तज़ा का रोल प्ले कर रहे हैं और वहीं दूसरी तरफ आयशा उमैर जो कि सूफ़ी का रोल प्ले कर रही हैं और इन सब के साथ सबा हमीद भी इस ड्रामे में शामिल हैं जो कि नूर अम्मा का रोल प्ले कर रही हैं। अब इनके साथ शगुफ्ता इजाज़ हैं और सैयदा तूबा हैं और शर्मीन खान भी आपको इस ड्रामा सीरियल में अपनी अदाकारी की जोहर दिखाती हुई नजर आएंगी जो कि अफशा का रोल प्ले कर रही हैं और इन्हीं के साथ हानिया और रमेश भी इस ड्रामा सीरियल में इनके साथ नजर आएंगे। तो दोस्तों ये थी हमारी मुकम्मल कास्ट इस ड्रामे के हवाले से और प्रोडक्शन वगैरह के बारे में हम आपको पहले ही आगाह कर चुके हैं। तो अब बढ़ते हैं इसकी मुकम्मल कहानी की जानिब। तो दोस्तों अगर बात की जाए इसकी कम्प्लीट स्टोरी के हवाले से तो जो जहांजेब है यानी कि असफर रहमान वो नूर अम्मी के बेटे का रोल प्ले करते हुए नजर आ रहे हैं और जैसा कि हमने आपको शुरू में बताया कि नूर अम्मा सबा हमीद है। अब ऐसे वो सबा हमीद के बेटे हैं। अब यूं ही उसकी गलत हरकतों की वजह से उसके साथ एक बहुत बुरा हादसा पेश आ जाता है कि वजह से उसके बहनोई की डेथ हो जाती है और इसी वजह से ये इन लोगों के साथ नहीं रहता। अब ऐसे में जो इसकी बहन अफशा है वो इससे काफ़ी नाराज़ दिखाई गई है और ये सारी जो हादसात हैं इस ड्रामे के अंदर वो आपको इस ड्रामे के शुरू में ही दिखाए जाएंगे कि क्या कुछ होगा इसके साथ। अब ऐसे में जो रमेश अपने भांजी के कहने पर गाड़ी ड्राइव करेगा वो भी बहुत तेज़ी में। ऐसे में इसकी बहन इसे टोकेगी रोकेगी लेकिन ये किसी की एक नहीं सुनता। इसी हादसात में जहांजेब की बहनोई की डेथ हो जाती है और रमेश एक टंग से अपाहिज हो जाता है जबकि वहीं जहांजेब अंदरूनी चोट का शिकार हो जाता है, कभी बाप नहीं बन पाएगा और इसकी अंदरूनी चोट इतनी बड़ी होती है कि कभी बाप नहीं बन सकता। तो दोस्तों जहांजेब की स्टोरी तो हमने आपको इस ड्रामे में बता दी लेकिन आगे चल के मज़ीद इसकी बात हम करेंगे। तो अब बात करते हैं मिर्ज़ा ज़ैन बेग की स्टोरी के हवाले से। तो यहाँ पे आपको जो मिर्ज़ा ज़ैन बेग दिखाए गए हैं वो मुर्तज़ा का रोल प्ले कर रहे हैं। अब ऐसे में ये अपनी खाला के साथ उन्हीं के घर में रहते हैं। अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि आखिरकार ये अपनी खाला के पास क्यों रह रहा है। तो मुर्तज़ा की वालिदा की डेथ के बाद ये अपनी खाला के पास आ जाता है और यही इनके साथ रहता है इनके घर में। अब यूँ ही अपनी पढ़ाई कंप्लीट करता है और यूनिवर्सिटी और जैसे इसकी पढ़ाई कंप्लीट होती है तो ये अपनी जॉब ढूंढने के लिए इंटरव्यू के लिए निकल जाता है। हालांकि इसकी खाला इसे रोकती है और कहती है कि हमारी इतनी सारी कंपनीज़ हैं, तुम उनमें से कोई एक संभाल क्यों नहीं लेती और अपना काम करो। लेकिन ये किसी की एक नहीं सुनता और कहता है कि नहीं, मैं मेरिट पे नहीं हूँ तो मैं अपना ही काम करूँगा। तो यहाँ पे इसकी सिचुएशन इस तरह से दिखाई जाती है। तो इसी वजह से ये अपनी खाला के घर रहता है। और वहीं दूसरी तरफ अनमोल बलोच की बात की जाए तो अनमोल बलोच जो कि आफरीन का रोल प्ले कर रही हैं। वैसे में आफरीन नूर अम्मा के घर में रहती है और इनके साथ रहती है क्योंकि आफरीन का जो वालिद होता है वो इनका ख़ास आदमी होता है। अब यहाँ पे रंग महल ड्रामे का टच दिया गया है कि जो महापारा थी उसके वालिद रायत के वालिद के ख़ास आदमी थे, मुंशी थे। अब ऐसे ही यहाँ पे भी इस चीज़ का टच दिया गया है और यही सब दिखाया जाता है कि नूर अम्मी अपनी बेटी बनाकर रखती हैं। अब आफरीन इनकी बेटी की तरह होती है और इनके साथ इसी घर में रहती है और नूर अम्मा भी उसे अपनी बेटी की तरह समझती हैं। अब यही मुर्तज़ा जो कि उसके साथ काफ़ी हंसी मजाक करता है वो भी उससे हंसी मजाक करती है और यही इन लोगों के बीच मोहब्बत का बीज उग जाता है और इन लोगों की मोहब्बत शिद्दत पकड़ लेती है। अब यूँ ही इन लोगों को एक ऐसा जोड़ा दिखाया गया है जो कि लड़ते भी हैं, झगड़ते भी हैं, मोहब्बत भी करते हैं, हंसी मजाक सब रहता है इनके बीच में। अब वहीं आयशा उमर जो कि सूफ़ी का रोल प्ले कर रही हैं जहांजेब की बीवी कहलाती हैं लेकिन वो जहांजेब के साथ बहरूनी मुल्क में रहती है, अब्रॉड में। अब ऐसे में जब जहांजेब को इसकी हकीकत का पता चलता है कि वो कभी बाप नहीं बन सकता तो वो अपनी सारी प्रॉपर्टीज़ सूफ़ी के नाम कर उसे डिवोर्स देके उसे घर भेज देता है।
اب ایسی ہی وہ سب کرنے کے بعد خود بھی پاکستان واپس آ جاتا ہے اور اپنے ملک آ کر اپنے کاروبار کو سنبھالتا ہے، اپنی کمپنیز کو سنبھالتا ہے۔ جبکہ وہیں افشا شدت سے ناراض ہے جہانزیب سے کہ اس نے اس دن تیز گاڑی کیوں چلائی، جب میں اسے منع کر رہی تھی تو اس نے میری ایک نہیں سنی، اور آخرکار جہانزیب کو کہہ دیتی ہے کہ اس دن جس دن میرا شوہر مرا تھا اس دن تم بھی میرے لیے مر چکے تھے، اور اس بات سن کے جہانزیب کو بہت برا لگتا ہے۔ تو دوستو یہ سب آپ لوگوں کو ڈرامے کے شروع میں کچھ ایپیسوڈز میں ہی دکھا دیا جائے گا، یہ سب آپ کو کہانی بہت آسانی سے سمجھ میں آ جائے گی جب آپ اس ڈرامے کو دیکھنا شروع کریں گے۔ تو اگر آپ اس ڈرامے کو نہیں دیکھ رہے تو ڈرامے کو میری سجیشن ہے کہ آپ اس ڈرامے کو ضرور دیکھیں، جبکہ آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں۔ تو چلیے دوستو آگے بڑھتے ہیں۔ تو آگے چل کے نور اماں جہانزیب کی شادی کرنے کا فیصلہ کر لیتی ہیں۔ اب ایسے میں مرتضیٰ جو کہ آفرین کو بہت پسند کرتا ہے اور آفرین اسے پسند کرتی ہے، تو نور اماں جو کہ ان کی محبت سے ناواقف ہیں، وہ آخرکار آفرین کی محبت میں آفرین کا ہی انتخاب کر لیتی ہیں جہانزیب کے لیے۔ اب ایسے میں جہانزیب تو پہلے شادی سے انکار کر دیتا ہے بنا سنے کہ اس کے لیے انتخاب کس کا کیا گیا ہے، لیکن آخرکار اس کی والدہ اسے روز سمجھاتی ہیں، اسے بتاتی ہیں کہ تم شادی کر لو، اس کی خاطر کر لو، جس کی وجہ سے وہ اپنی والدہ کی خاطر رشتے کے لیے ہاں کرتا ہے۔ اور یوں ہی وہ اس طرح اپنی والدہ کی خاطر شادی کے لیے ہاں کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں تو شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن اگر آپ چاہتی ہیں تو آپ کی خوشی کی خاطر میں شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اب ایسے وہ آفرین کا انتخاب تو کر لیتی ہیں اور آفرین سے کہہ بھی دیتی ہیں کہ میں تمہارا انتخاب کر بیٹھی ہوں اپنے بیٹے کے لیے۔ تو وہ سمجھتی ہے کہ اب مرتضیٰ کی بات ہو رہی ہے، لیکن آخرکار جب اسے پتہ چلتا ہے کہ جہانزیب کی بات ہو رہی ہے تو وہ روتی ہے، چیختی چلاتی ہے۔ اسے تو سمجھ نہیں آتا بیچاری کو کہ وہ کیا کرے، لیکن نور اماں تو بیچاری اس کی محبت سے ناواقف ہیں، وہ اس کی محبت میں ہی اس کی شادی اپنے بیٹے سے کروا رہی ہے تاکہ وہ اس کے گھر میں رہے، اس کی آنکھوں کے سامنے رہے۔ لیکن آخرکار مرتضیٰ تو بے انتہا محبت کرتا ہے آفرین سے اور آفرین اس سے، تو کیا ہوگا مرتضیٰ اور آفرین کا اگلا قدم؟ جبکہ وہیں دوسری طرف عائشہ عمر جو کہ صوفی کا رول پلے کر رہی ہے، وہ بھی آخرکار جہانزیب کے گھر میں واپس آ جاتی ہے۔ اب یہاں پہ ان کے گھر میں جو مسئلے مسائل پیدا ہوں گے، جو مس انڈرسٹینڈنگس ہوں گی، جو کہ کافی زیادہ سچویشن جو ہے خراب ہو جائے گی ان کے گھر کی، اور آپ کو اس ڈرامے میں کافی انجوائے ہونے والا ہے۔ اب یہی آخرکار جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ آفرین مرتضیٰ سے محبت کرتی ہے، تو یہی دکھایا جائے گا اس ڈرامے کے لاسٹ میں کہ آفرین اور مرتضیٰ کی شادی دکھائی جائے آپ لوگوں کو، اور وہ کافی خوشحال رہیں۔ اب یہاں پہ ہماری پریڈکشن تو یہ ہو سکتی ہے کہ جو اسف الرحمان ہے وہ یہاں پہ نیگیٹو کردار میں آپ کو دکھایا جا سکے، کیونکہ اس کے جتنے بھی ڈرامے ابھی چل رہے ہیں، پچھلے جتنے بھی کچھ ڈرامے آئے ہیں، اس میں زیادہ ایسے پوزیٹیو کریکٹر کے بجائے نیگیٹو کریکٹر میں دکھایا گیا ہے۔ اب یہی ہو سکتا ہے کہ اس ڈرامے میں بھی اس کو نیگیٹو کریکٹر میں دکھایا جائے، اور اس ڈرامے میں مرتضیٰ کی شادی کے بعد یا اس کی شادی سے پہلے اس کا نیگیٹو کردار کھل کے سامنے آ جائے اور یہ آفرین سے شادی کرنا چاہے۔ اب ایسے میں آپ لوگوں کو یہ دکھایا جائے گا کہ یہ آفرین کے پاس جا کے کہے گا کہ تمہارا بھی ایک ماضی تھا مرتضیٰ کے ساتھ اور میرا ماضی تھا صوفی کے ساتھ، تو کیوں نہ ہم دونوں ایک ہو جائیں۔ اب آفرین تو یہاں پہ بہت بے بس ہے، کچھ کر نہیں پا رہی، وہ اپنی ماں کو اپنی صفائی میں کچھ کہنا چاہتی ہے، لیکن کیا کرے بیچاری، کوئی اس کی ایک نہیں سنے گا۔ اور ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو دکھایا جائے کہ مرتضیٰ اپنی غیر علمی کی وجہ سے اپنے بھائی کو نہیں جانتا ہو کہ وہ کس نیچر کا انسان ہے، اور آخرکار قربانی دینے کے لیے تیار ہو جائے۔ یہاں پہ آفرین کی زندگی دکھایا جائے گا آپ کو کہ ہو سکتا ہے کہ بیچ میں اس ڈرامے میں برباد کر دی جائے، اور آخرکار اس کی شادی دکھائی جائے آپ کو جہانزیب جیسے لڑکے کے ساتھ، اور یہی اس کی زندگی بیچاری کی برباد دکھائی جائے۔ لیکن آخرکار جیسے جیسے ڈرامے کے ایپیسوڈ اور کہانیاں کہ کھلتی جائیں گی تو ویسے ہی آپ لوگوں کو پتہ چلے گا کہ آخر میں مرتضیٰ کے ساتھ ہی اس کی شادی ہوگی، جبکہ وہیں جہانزیب کا بہت برا حال دکھایا جا سکتا ہے۔ اور اگر اس کی شادی پہلے ہی مرتضیٰ کے ساتھ ہو گئی تو جہانزیب اپنی حرکتوں سے باز نہیں آئے گا، وہ ان کے بیچ میں درار پیدا کرنے کی بھرپور کوشش کرے گا۔ اب یہی ان کے بیچ میں تو کافی کھچڑی پکنے والی ہے اس ڈرامے میں، کافی زیادہ جو ہے انجوائمنٹ ہوگی آپ کو اس ڈرامے میں، اور اس ڈرامے کی کچھ ہی یہ سینس ہے جو آپ کو دکھائے جائیں گے اس ڈرامے کے لاسٹ ایپیسوڈ میں، آپ کو دکھایا جائے گا۔ یہ کچھ آپ کے سامنے ہم نے آپشنز رکھے ہیں جو کہ آپ کو دکھائے جائیں گے کہ اس ڈرامے کے لاسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہوگا۔ تو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ مزید ڈراماز پرومو کے لیے دیکھتے رہیے پرومو سائٹ۔